अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बहुत अहम खबर आज पाकिस्तानियों को सुनने को मिली और ये खबर थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान, जो कि पिछले 3 साल से अडयाला जेल रावलपिंडी में कैद हैं। उन्हें इस्लामाबाद के एक प्राइवेट हॉस्पिटल अशिफा हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया जाए, ये हुक्म दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक बेंच ने, जिसमें शामिल थे जस्टिस नईम अख्तर खान और जस्टिस शाहिद वहीद। और ये हुक्म जारी किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई और इमरान खान के खानदान के मुख्तलिफ अफराद की तरफ से दायर की गई मुख्तलिफ पिटीशंस के नतीजे में, जिसमें इमरान खान की बिगड़ती हुई सेहत के हवाले से कुछ इस्तदाएं की गई थी कि उनकी सेहत का ख्याल रखने के लिए उनको कम अज कम एक हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया जाए ताकि उनका बेहतर तरीके से इलाज हो सके। ये पिटीशन को अलाउ किया गया। अब इसमें चंद बुनियादी सवालात ऐसे उठते हैं जिनको लेकर पाकिस्तानी मीडिया और सोशल मीडिया पर एक तूफान बरपा है। वो सवालात क्या क्या हैं, बुनियादी सूरत हाल, बुनियादी सवालात क्या क्या हैं, ये सूरत हाल यहाँ तक कैसे पहुंची, क्या इस चीज को जिस तरह से एक साजिश के तौर पे लिया जा रहा है या किसी डील की बातें हो रही हैं, इनमें किस हद तक गहराई है, हकाइक क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहां पे खड़ी है, पाकिस्तान की फौजी एस्टेब्लिशमेंट जिसको इस वक्त जनरल आसिम मुनीर जो कि आर्मी चीफ हैं वो उसकी सरबराही कर रहे हैं और अपने इक़्तिदार को दबाम देने के लिए हर मुमकिन कोशिशें कर रहे हैं। इस सारे पस मंजर के अंदर इस सूरत हाल का जायजा लेना बहुत ही अहम है। सबसे पहले तो हम अगर एक एक चीज को स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करें तो पहला मरला तो ये आता है कि इमरान खान की सेहत के हवाले से और उनके इलाज के लिए क्या ये पहली पिटीशन थी या इससे पहले भी इस तरह की पिटीशन और इस तरह की इस्तदाएं की जाती रही हैं। इसका जवाब जितने भी लोग इन सारे मामलात से आगाह हैं वो समझते हैं कि ऐसा पहली मर्तबा नहीं हुआ। पिछले तवील अरसे से इमरान खान की जेल के अंदर सेहत के हवाले से चंद बुनियादी सवालात उठते रहे हैं। ये बातें सामने आती रही हैं कि उनकी सेहत बहुत अच्छी नहीं है, वो सेहत के हवाले से मुख्तलिफ मसाइल का शिकार हैं, लेकिन कभी भी इस तरह की किसी भी दरख्वास्त को या पिटीशन को इंटरटेन नहीं किया गया। ये एक हकीकत है। इस चीज को, इस सूरत हाल को गहराई में जाके समझना इसलिए भी जरूरी है कि सियासत के अंदर तमाम अतराफ से मुख्तलिफ तरह की मूव्स होती हैं। वो मूव्स क्या हैं उनको समझना और फिर आगे अपने असूल के मुताबिक या अपने सियासी जो हिकमत अमली है उसको मद्देनजर रखते हुए फैसले करना, यही बुनियादी तौर पर सियासत होती है। तो पहली हकीकत तो ये हमें तस्लीम करनी चाहिए कि इमरान खान की सेहत के हवाले से इससे पहले इससे भी संजीदा सवालात उठते रहे हैं। मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ तरह की खबरें लीक की जाती रही हैं। ये बातें मैं नहीं कह रहा, ये पाकिस्तान के तकरीबन तमाम सहाफ़ी, चाहे वो एक पॉलिटिकल डिवाइड की किसी भी जानिब हों, बरसरे आम ये बातें कहते रहे हैं कि चंद खबरें इंटेंशनली लीक की जाती रही हैं। अब एक तरफ तो ये सेहत के मसाइल हैं और इनका बैकग्राउंड है कि क्या पहले ऐसा था या नहीं था, पहले भी था, पहले भी पिटीशन आती रही, उनको इंटरटेन नहीं किया जाता रहा। अब दूसरा मरला हम अदलिया की तरफ लेकर आते हैं। अदलिया के हवाले से, अदलिया के निज़ाम के हवाले से हम जानते हैं कि पाकिस्तान के ओवरऑल जो जुडिशियल स्ट्रक्चर है उसके अंदर 26वीं आईनी तरमीम और 27वीं आईनी तरमीम के जरिए एक बुनियादी तब्दीली की गई, जिसके जरिए अदलिया की आज़ादी पर एक भारी ज़रब तो लगाई गई, लेकिन उस ज़रब लगाने का तरीक़ाकार ये था कि जो जजेस आएंगे अदलिया में आइंदा से सुपीरियर जुडिशरी में, यानी कि हाई कोर्ट में और फिर सुप्रीम कोर्ट में, वो उस प्रोसेस के तहत नहीं आएंगे जो इससे पहले डिफाइन था, बल्कि उसके अंदर जो एग्जेक्टिव है उसकी मुदाखलत इस हद तक, याद रखिएगा ये बहुत ही अहम डिस्टिंक्शन है। एक चीज एग्जेक्टिव है, एक अदलिया है और एक पार्लियामेंट है। यहां पे मैं पार्लियामेंट की बात नहीं कर रहा। पार्लियामेंट की जितनी ज्यादा से हो, पार्लियामेंट का जितना ज्यादा इख्तियार हो जजेस की तैनाती के अंदर, ये उतना बेहतर और अच्छा होगा और यही एक जमहूरी अमल की निशानी है। याद रखिएगा, मैं पार्लियामेंट की मुदाखलत की बात नहीं कर रहा, मैं एग्जेक्टिव की यानी कि हुकूमत की, यानी कि वो लोग जो कि बरसरे इक़्तिदार होते हैं, मैं उनकी मुदाखलत की बात कर रहा हूं। तो 26वीं आईनी तरमीम के जरिए दो बुनियादी इदारों यानी कि अदलिया की आज़ादी आइन का एक बुनियादी, आप कह रहे हैं कि ढांचे में उसका एक बुनियादी पिलर है।
जो 26वीं और 27वीं तरमीम की गई, इसमें अदलिया के अंदर नई अपॉइंटमेंट्स के जरिए पार्लियामेंट के इख्तियार को खत्म किया गया, इसमें एग्जेक्टिव का इख्तियार बढ़ाया गया। उसका तरीकाकार ये होता है कि आप जो अपोजिशन का रोल है पार्लियामेंट के अंदर उसको मिनिमाइज करते हैं और इस तरह का फार्मूला तरतीब देते हैं कि जो भी बरसर इक़्तिदार हो वो अपनी मर्जी के जिस मर्जी पालतू शख्स को लाकर हाई कोर्ट के अंदर बिठा दे या सुप्रीम कोर्ट के अंदर बिठा दे। पहला तो एक ये बुनियादी तब्दीली की गई, और दूसरी सबसे अहम तब्दीली जो थी वो ये थी कि जो भी बेंचेस बनेंगे, सबसे बड़ा मसला ये था कि अगर एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर 17 जजेस हैं या इससे ज्यादा तादाद जजेस की हो गई, तो उन जजेस की तादाद में जितने भी लोग आप अपनी मर्जी के लोग भी लेकर आ जाएं तो वो कभी ना कभी इंडिपेंडेंटली एक्ट करना शुरू कर देते हैं। तो जब कोई केसेस उनके पास जाते हैं तो अपनी मर्जी से या आप यूं कह लें कि इंडिपेंडेंटली फैसला करने की कोशिश करते हैं। ये बात ताकत के ईवानों को, ताकतवर लोगों को या हुकूमत में बैठे ओहदेदारान को कभी भी अच्छी नहीं लगती। तो उन्होंने एक ऐसा तरीक़ाकार तश्कील दिया कि बेंचेस की तश्कील भी एग्जेक्टिव के पास चली गई। अगर चाहे जो अल्फाज लिखे हुए हैं उससे वाज़ेह तौर पर ये पैगाम नहीं मिलता, लेकिन अगर आप उसको गौर से समझें, पढ़ने की कोशिश करें, तो अदलिया के अदारे के अंदर मौजूद जो कमेटी है वो उसी वक्त तक अपनी मर्जी का कोई बेंच बना सकती है जब तक उसके ऊपर हुकूमती एतराज़ ना आए, और अगर जिस वक्त भी हुकूमत चाहे वो अपनी मर्जी का बेंच सुप्रीम कोर्ट के अंदर या किसी भी हाई कोर्ट के अंदर तश्कील दे सकती है। इसमें इस एलिमेंट को एड्रेस किया गया कि कभी भी कोई जज जो हम अपनी मर्जी के पालतू लोग भी जुडिशरी में लेकर आए, उनमें से भी अगर कभी कोई इंडिपेंडेंट होने की कोशिश करे तो हम केस को उसके पास ही ना जाने दें। एक तीसरा मरहला 27वीं तरमीम में यह भी अबूर किया गया कि इन तमाम जजेस के अंदर जो हम पालतू जजेस भी लेके आए या जो पहले से चले हुए आ रहे इंडिपेंडेंट जजेस हैं, उनमें से अगर कोई मुसलसल शरारत कर रहा हो, यानी कि आइन और कानून के मुताबिक फैसले करने की कोशिश कर रहा हो, तो उसको उस अदालत से, उस हाई कोर्ट से उठाकर ही किसी और हाई कोर्ट में भेज दिया जाए। तो ये मुख्तलिफ इक़दामात जो हैं वो इस हाइब्रिड रजीम में जो मिलिट्री लेड पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की सरबराही में चलने वाला एक पपेट्स पे, सिविलियन पपेट्स पे मुश्तमिल एक सेटअप था, उसके अंदर इस चीज़ को इंश्योर किया गया कि आइन में ये वाली 26वीं और 27वीं तरमीम, जिसके लिए जो मतलूबा मकदार, जो मतलूबा तादाद चाहिए थी पार्लियामेंटेरियंस की, वो भी नहीं थी, ज़ोर ज़बरदस्ती करके आइन को रोन कर ये तरमीम की गई। उसके ज़रिए ये 3 बुनियादी मकासद हासिल किए गए। तो जैसा कि इस गुफ्तगू में मैंने कहा कि दूसरा मरहला अदलिया के हवाले से है, तो इस खास केस जो कि इमरान खान के हवाले था, इसका इस बेंच में सुना जाना भी बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान हो या जस्टिस शाहिद वहीद हो, ये बहरहाल उन पालतू जजेस में नहीं शुमार किए जाते जो कि मौजूदा हाइब्रिड रजीम अपनी मर्जी के जजेस को आला अदलिया के इदारों में लेकर आया। अब इस बात से क्या मुराद है? इस बात से मुराद ये है कि जब भी शब खून मारा जाता है अदलिया के इदारे के ऊपर, तो ये कोशिश की जाती है कि जो भी इंडिपेंडेंट वॉइसेस हैं या जो इंडिपेंडेंट जजेस हैं, या तो उनसे छुटकारा हासिल कर लिया जाए या उनको इतना बदजन किया जाए, उनकी इतनी तजलील की जाए कि वो खुद ही छोड़कर चले जाएं। उनके लिए तमाम रास्ते इस तरीके से बंद किए जाएं कि वो रिज़ाइन करके अपने ओहदे को छोड़ दें। ऐसे मौके पर जजेस जो कि इंडिपेंडेंट होते हैं वो 2 तरह के रास्ते अपनाते हैं। या तो वो अदलिया के इदारे से मुस्ताफ़ी होकर वापस घर को चले जाते हैं कि वो कालक अपने मुंह पर नहीं मल सकते जो कि इस निज़ाम के ज़रिए मलने की कोशिश की जा रही है। या फिर कुछ जजेस ऐसे होते हैं जो समझते हैं कि अगर वो इंडिपेंडेंट हैं तो उनको जैसा कैसा निज़ाम है उसके अंदर रहते हुए अपना जिस हद तक मुमकिन है किरदार अदा करने की कोशिश करनी चाहिए, चाहे शायद इस उम्मीद के ऊपर कि कभी वक्त बदलेगा और उनको आइन और कानून के मुताबिक फैसले करने की कोई सूरत मिलेगी। अब ऐसी सूरत हाल के अंदर जो एग्जेक्टिव है ये कोशिश करती है कि ऐसे जजेस जो कि इंडिपेंडेंट हैं और रह गए हैं अदलिया के अंदर, उन तक वो केसेस जाने ही ना दिए जाएं, उनके सामने वो केसेस लगने ही ना दिए जाएं। तो इस गुफ्तगू का दूसरा अहम मरहला ये था कि ये केसेस, ये वाला केस इमरान खान और पीटीआई की जो पिटीशन थी उनकी सेहत के हवाले से, ये निस्बतन इंडिपेंडेंट जजेस के सामने लगाया गया। तो ये भी बहुत बड़ा एक अहम मैसेज था कि इन जजेस के सामने क्यों लगाया गया। ये तो कोई पालतू जजेस के सामने लगाया जाना था, क्योंकि हम
पॉलिटिकल डिवाइड की जिस जानब भी खड़े हों, ये हम मानते और समझते हैं, चाहे हम पीटीआई से एग्री करें चाहे डिसएग्री करें, कि पीटीआई को टारगेट किया जा रहा है, फिक्स किया जा रहा है, निशाना बनाया जा रहा है, उनको निशाने इबरत बनाने की कोशिश है उस वक्त तक जब तक पीटीआई से हमदर्दी रखने वाला कोई भी एक कारकुन जो है वो मुकम्मल तौर पे सीधा नहीं हो जाता, वो फौज के ऊपर तनकीद करना छोड़ नहीं देता। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर यकलख्त इन केसेस का, इस सूरत हाल में जबकि कोई ना कोई फैसला आना था, अगर चाहे इससे पहले भी केसेस लगते रहे हैं, लेकिन उस वक्त किसी फाइनल फैसले की तवक्को नहीं थी। अब बात, गुफ्तगू और ये सारी कहानी एक ऐसे मोड़ पे आ गई थी कि बहरहाल कोई ना कोई फैसला करना था। तो ऐसे में इन इंडिपेंडेंट जजेस के सामने केस का लगना भी एक क्लियर मैसेज था, यानी कि जब आपने ये फैसला कर लिया हो कि आपने किसी को रिलीफ नहीं देना तो आप अपनी मर्जी के जजेस के सामने लगा दें, और अगर आप समझते हैं कि अब चलें थोड़ा सा रिलीफ मिलता है तो मिल जाए, तो फिर आप इंडिपेंडेंट जजेस के सामने लगा दें। इसमें ज़रूरी नहीं होता कि जजेस भी मिले हुए हैं, उन जजेस ने तो जो भी आइन और कानून की सूरत हाल है उसके मुताबिक आगे कदम उठा देना होता है, फैसला कोई ना कोई दे देना होता है। तो इसमें इन जजेस के सामने, इन दो जजेस जिनका नाम इस बेंच के अंदर आ रहा है, लगना भी एक क्लियरली मैसेजिंग थी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि वो थोड़ी सी या जितनी भी आप कह लें कोई नरमी पीटीआई को दिखा रहे हैं या कोई मैसेज दे रहे हैं। अब वो मैसेज क्या है, ये इस गुफ्तगू का तीसरा और आखिरी हिस्सा है और ये सियासी हिस्सा है। हम सब जानते हैं और मैं बारहा इस बात के ऊपर तवज्जो दिलाता रहा हूँ, जो मेरे रेगुलर सुनने वाले हैं वो जानते हैं कि मैं सूबों की तकसीम के हवाले से हमेशा आवाज़ उठाता रहा हूँ, चाहे सूबों के नए सूबों की तश्कील के हवाले से बात ना भी हो रही हो। तो मैं इस सारी गुफ्तगू को इस तरफ लेके आऊँगा कि मौजूदा डेवलपमेंट्स मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक किस तरह से हो रही हैं। इसमें यकीनी तौर पे कोई डील की बात है या नहीं वो मौजूद गुफ्तगू ही नहीं है, हमने सिर्फ हकाइक डिस्कस करने हैं, एक पस मंज़र डिस्कस करना है। और वो क्या है, पहली बात तो ये है कि जब भी आप जनरल आसिम मुनीर के मंसूबे की तरफ आते हैं, सबसे पहले ये देख लें कि जब भी आप सूबों की तकसीम की बात, नए सूबे बनाने की बात करते हैं, तो देखिए एक मुल्क में, एक निज़ाम में अगर आपने कोई भी इतना बड़ा कदम उठाना है तो उसकी कोई सॉलिड बेसिस होनी चाहिए। क्या मतलब इस बात का? इस बात का बड़ा वाज़ेह से मतलब है कि अगर आप नए सूबे तकसीम करने जा रहे हैं तो कोई बुनियादी असूल तो हो ना जिसके तहत आप मतलब डिवीजन करें। मिसाल के तौर पे आप ये कह लें कि जी किसी भी सूबे का रकबा जो है वो इतना होना चाहिए कि हर इतने स्क्वायर किलोमीटर रकबे के बाद जो है वो एक नया सूबा जो है तश्कील दे दिया जाए। एक बुनियाद ये हो सकती है। एक बुनियाद ये हो सकती है कि आप कहें पॉपुलेशन के हवाले से कि जहाँ पे भी 200 या 300 या 400 जितने भी मिलियन आप आबादी रखें, कि पाकिस्तान के हवाले से अगर आप लें तो आप कहेंगे कि जी 50 मिलियन आबादी जो है उसका एक सूबा होगा, कोई आबादी की आप बुनियाद रख सकते हैं। आप कोई एथनिक या लिंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर वो चीज़ कर सकते हैं। आप किसी भी जोग्राफियाई या किसी भी मुआशरती जो ग्रुप्स हैं, सोशल जो डिवीजन हैं, उनके हवाले से कोई बुनियाद रख सकते हैं। तो कोई ना कोई बुनियाद होगी तकसीम के हवाले से अगर आप करना चाहते हैं। अगर आप वो बुनियाद, वो तमाम असूल, पाकिस्तान की क्रिएशन कैसे हुई, ये सूबे कब से वजूद रखते हैं, इनका वजूद कितना ज़रूरी है, अगर आप फ़िलहाल उस डिस्कशन में नहीं भी जाते तो तब भी आपको ये बुनियादी बात समझनी होगी। अगर आप इस तरफ आते हैं तो आपको सबसे पहले ये देखना होगा कि जब पाकिस्तान बना तो जो सूबे मौजूद थे वो किन बुनियादों पर मौजूद थे। अगर बंगाल था, अगर पंजाब था, अगर सिंध था, अगर बलूचिस्तान था, अगर जो भी NWFP कहते थे, खैबर पख्तूनख्वा नाम बाद में रखा गया, ये भी बड़ी ज्यादती है, बहुत ताख़ीर से नाम रखा गया। अगर ये नाम थे तो उसमें जो सबसे बड़ी बात बनती है कि अगर आप लिंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर ये तमाम सूबे कायम हैं तो सबसे बड़ी अकाई सराइकी ज़ुबान बोलने वाले लोग हैं, जो पाकिस्तान की एक बड़ी अहम मेजॉरिटी बनते हैं पाकिस्तान की ओवरऑल पॉपुलेशन के अंदर, और वो पंजाब के एक डोमिनेंट हिस्से के ऊपर फैले हुए हैं। उनकी ज़ुबान का पंजाबी ज़ुबान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उनकी ज़ुबान की तारीख उतनी ही पुरानी है जितनी के पंजाबी ज़बान की। उनकी सकाफ़त पंजाबी बोलने वालों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। उनका कल्चर पंजाबी बोलने वालों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। अगर वो किसी भी हवाले से एसोसिएटेड या कुर्बत रखते हैं तो वो सिंधी बोलने वालों से रखते हैं।
تو بنیادی طور پہ اگر اصول کی بات کی جائے اور لنگوسٹک بیسس کے اوپر آپ نے آگے چلنا ہے، فرض کریں آپ نے مزید انتظامی یونٹ بھی بنانے ہیں، تو آپ کو پہلے اس اصول کے تحت ایک نیا صوبہ کریٹ کرنا ہے۔ میں نے جیسا کہ کہا کہ میں ہمیشہ بات کرتا رہا ہوں، جب یہ باتیں نہیں بھی ہوتی تو میں اس بات کو ہمیشہ ہائی لائٹ کرتا ہوں کہ جن بنیادوں پہ پہلے صوبے بنے ہوئے ہیں، اس بنیاد کے اوپر جو ایک نیا صوبہ بننا ہے اس کا عمل تو مکمل کر دیا جائے، اور اس کے بعد پھر ہم ڈسکشن کر سکتے ہیں کہ کن بنیادوں کے اوپر ہمیں مزید انتظامی یونٹس چاہیے یا نہیں چاہیے، اور یہ فیصلہ صادر عوام نے یا عوام کے منتخب نمائندوں نے پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر کرنا ہے۔ فوجی جرنیلوں یا ان کے ہینچ مین، ان کے ٹاؤٹس نے بالکل بھی نہیں کرنا۔ اب بات کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی فوج بڑے طویل عرصے سے یہ چاہتی ہے کہ خصوصی طور پہ صوبہ سندھ کو اور صوبہ بلوچستان کو تقسیم کیا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے خصوصاً بلوچستان کے حوالے سے کہ وہاں سے وسائل کو چوری کیا گیا پچھلے 70-80 سالوں میں، اور ان وسائل کی بنیاد کے اوپر پورے پاکستان کی انڈسٹری کی ایک بنیاد رکھی گئی۔ چاہے چھوٹی انڈسٹری ہے، چاہے بہت ترقی یافتہ ملک نہیں ہے، لیکن جتنی کتنی بھی ہے اس کی بنیاد بلوچستان سے آنے والے وسائل کے اوپر ہی رکھی گئی۔ اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو پاکستان بھر میں ہاؤس ہولڈ تھا، وہاں پہ انرجی کا ایک بیسک ریسورس جو ہے وہ بلوچستان سے نکلنے والی گیس ہی رہی۔ آج کے اس دور میں بلوچستان سے ملنے والے نیچرل ریسورسز، ریئر ارتھ منرلز کے اوپر پوری دنیا کی طاقتور ترین جو قوتیں ہیں ان کی نظر ہے۔ اس تمام صورتحال کو لے کر، اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو ایک بنیادی اس کی جو ہینڈلنگ ہے، ہم جانتے ہیں سندھ کے اندر سے بھی بہت سے نیچرل ریسورسز جو ہے وہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں، کراچی کے اوپر کنٹرول حاصل کرنا ایک بہت بڑا خواب ہے پاکستان کے فوجی جرنیلوں کا۔ گوادر کے اوپر ایک خاص طرح سے اس کی جو مینجمنٹ ہے وہ کرنا، وہ پاکستان کے فوجی جرنیلوں کا دہائیوں پرانا خواب ہے۔ اس تمام، اور اس میں پنجاب کی تقسیم کی کوئی بات ہی نہیں ہے۔ جو بنیادی بات میں نے آپ سے کہی کہ جس بنیاد پہ صوبے بنے ہیں، جو پاکستان کے قیام کے وقت تھے، یا جس طرح بعد میں 1 یونٹ بنا ٹوٹا، وہ سب جو زیادتیاں کی گئیں، سب سے پہلے تو وہ ایک چیز کریٹ ہونی ہے۔ اگر آپ پنجاب کے صوبے کو دیکھیں تو اس کی آبادی پاکستان کے باقی تمام جتنے بھی فیڈریٹنگ یونٹس ہیں ان کی آبادی کو جمع بھی کر لیا جائے تو پنجاب کی آبادی زیادہ بنتی ہے۔ تو اگر آپ کوئی سنجیدہ گفتگو چاہتے ہیں اور انتظامی بنیادوں کے اوپر صوبے نئے کریٹ کرنا چاہتے ہیں، تو کوئی بے شعور سے بے شعور شخص بھی یہ مانے گا کہ پہلے آپ پنجاب کو تقسیم کر کے جو پنجاب بیسیکلی پنجاب ہے وہ بالکل رہے۔ اگر کوئی کہتا ہے پنجاب کو تقسیم نہیں کرنا تو وہ بھی اس کا حق ہے کہنا، اور پنجاب کو تقسیم نہ کیا جائے، لیکن سرائکی صوبہ جو ہے سرائکی وسیب کے نام سے وہ تو قائم کیا جائے۔ یہ تو ایک بنیادی بات ہے نا، اور ان کی آبادی پنجابیوں کے مقابلے کی آبادی ہے۔ یہ اصول سمجھنے کے لیے، بتانے کے لیے آپ کا پنجابی، سندھی، پختون ہونا ضروری نہیں ہے۔ یہ عقل کی، شعور کی بنیاد کی بات ہے۔ یہ میں نے ہمیشہ کہا، میں نے جتنے بھی اپنے پچھلے کچھ عرصے میں پروگرامز کیے اس حوالے سے، میں نے بار بار کہا کہ پنجاب کا اتنا بڑا صوبہ ہونا پاکستان کی فیڈریشن کو کمزور کر رہا ہے۔ تو پہلے یہ بنیاد تو ختم کی جائے۔ جب یہ بنیاد ختم ہو جائے گی، پنجاب کے اندر 2 یا 3 فیڈریٹنگ یونٹس بن جائیں گے، تو پھر آگے ان اصولوں پہ بات کی جا سکتی ہے کہ بہتر انتظام کے لیے، بہتر ایڈمنسٹریشن کے لیے کیا ہمیں مزید انتظامی یونٹس چاہیے بھی یا نہیں چاہیے، مزید صوبے چاہیے بھی یا نہیں چاہیے، اور اگر چاہیے تو عوام پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے اپنے نمائندوں کے ذریعے اس بات کو ڈسکس کر لے گی۔ اگر ہمیں فرض کریں مزید صوبے نہیں چاہیے تو انہی صوبوں کے اندر یہ صوبوں کی اسمبلیاں خود بہتر ایڈمنسٹریشن کے لیے یونٹس بنا سکتی ہے۔ وہ جس طرح بھی بنانا چاہیں، وہ ان کی مرضی، ان صوبوں کی، وفاق کے اوپر اس چیز کے کیے جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ لیکن اب بات یہ ہے کہ چونکہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کی جو فوج ہے اس کا ایک الائنس ماضی میں رہا ہے، بعض لوگ سیاسی گفتگو کرتے ہوئے بھی میں نہیں سمجھتا کہ کن وجوہات کی بنیاد کے اوپر اس چیز کو بھی چیلنج کرنا شروع کر دیتے ہیں، بجائے اس بات کا جواب یوں دینے کے کہ صرف ہمارا نہیں رہا، باقیوں کا بھی رہا ہے۔ ایک مثبت گفتگو کو آگے چلے جا کہ ہمارا اپنا ملک ہے، ہم مسائل کو سمجھیں اور ان کے حل کی طرف بات کریں۔ وہ ضد کے اوپر اتر آتے ہیں اور اس بات کو نہیں مانتے۔ ہم سب کے سامنے 2011 سے آنورڈ اسٹیبلشمنٹ کی ایک بیکنگ اور سپورٹ رہی۔ عمران خان جو خود بھی فوج کے اور فوج کے کردار کے بہت کریٹیکل رہے تھے 2011 سے پہلے، وہ
فوجی اسٹیبلشمنٹ کی لائن ٹو کرنا شروع ہوئے، اور ہم نے یہ دیکھا کہ عمران خان نے بھی اپنے دور حکومت کے دوران نہ صرف نئے صوبے بنانے کی بات کی بلکہ پورے جمہوری نظام کو لپیٹ کر موجودہ پارلیمانی نظام کو ختم کر کے صدارتی نظام لانے کی بات بھی خود بھی کی اور اپنی سوشل میڈیا ٹیم کے ذریعے بھی کروائی۔ یہ سب سے اہم بات ہے۔ اب آپ نے دیکھا کہ میں پچھلے کچھ دنوں سے مسلسل یہ چیز ہائی لائٹ کر رہا ہوں کہ عمران خان ناجائز قید ہیں، ناحق قید ہیں، تمام کیسز سیاسی، جھوٹے اور بے بنیاد ہیں۔ یہ ایک سچ ہے۔ پی ٹی آئی کو عمران خان کی رہائی کے لیے کوشش کرنی چاہیے، بالکل کرنی چاہیے، 1000 مرتبہ کرنی چاہیے۔ کیا لانگ مارچ نکالنے چاہیے؟ ارے بھائی، لانگ مارچ پہ لانگ مارچ نکالنے چاہیے، لیکن کیا بطور ایک سیاسی جماعت، ایک جمہوری نظام کا حصہ ہوتے ہوئے کیا یہ ایک واحد ایکٹیویٹی، پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہونی چاہیے تحریک انصاف کی؟ ارے ہرگز نہیں۔ جس طریقے سے بھی کیا گیا، ان کو ایک اپوزیشن فورس بنا دیا گیا، ان کو اپنے اپوزیشن کا کردار ادا کرنا تھا، ان کو 26ویں آئینی ترمیم کی صرف مخالفت میں بیانات نہیں دینے تھے، انہوں نے عوامی سطح پہ ایک تحریک کھڑی کرنی تھی کہ اس سے ہمارے آئین کا چہرہ مسخ کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے 27ویں ترمیم کے خلاف کھڑا ہونا تھا، انہوں نے حکومت کے بڑے بڑے خوفناک اور شرمناک فائنینشیل سکینڈل، یہاں تک کہ لاہور کرپٹو ریپ کیس جیسے، جس میں حکومتی جو خاندان ہیں ان کے افراد نے فارنر خواتین کا ریپ کیا جو کہ ثابت ہوا، ایسے معاملات کے اوپر ملک گیر تحریک شروع کر دی تھی۔ انہوں نے جنرل عاصم منیر کے اس منصوبے کہ اس پارلیمانی نظام کو ہی لپیٹ دیا جائے اور نئے صوبے جو ہیں وہ تشکیل دیے جائیں، اس کے اوپر عوامی جدوجہد کرنی تھی، لیکن پی ٹی آئی خاموش رہی اور صرف عمران خان کی رہائی کے مطالبے تک محدود رہی۔ اس وجہ سے اس کا اپوزیشن کا جو تشخص تھا ایک نظام کے اندر، وہ نہ صرف کم ہوا، ان کی جو اہمیت تھی وہ کم ہوئی، اور آج پی ٹی آئی عمران خان کی رہائی کے مطالبے سے صرف ان کے علاج کے اور اچھی صحت کی سہولیات کی دستیابی کے مطالبے تک آ پہنچی ہے، اور وہ مطالبہ بھی سنا ہی نہیں جاتا تھا۔ ایک ایسے وقت میں جب صوبوں کی تقسیم کا نعرہ جنرل عاصم منیر نے اپنے اس انتظامی سیٹ اپ میں سب سے بڑے ٹاؤٹ محسن نقوی کے ذریعے لگوایا، تو اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ تمام اطراف سے یہی آواز آئی کہ یہ جنرل عاصم منیر بول رہے ہیں۔ اس کی مختلف لیول کے اوپر کلیریفیکیشن کی کوشش کی گئی، اس کو مختلف انداز میں ڈھالنے کی کوشش کی گئی، روزنامہ جنگ میں خبر چھپوائی گئی کہ جی نواز شریف نے منع کر دیا ہے بولنے سے محسن نقوی کے خلاف۔ دراصل وہ تمام جو میڈیا کے آؤٹ لیٹس تھے وہ بھی مل کے جو اسٹیبلشمنٹ کا ایک ایجنڈا ہے اس کو پرسیو کرنا چاہ رہے تھے، آگے لے کر چلنا چاہ رہے تھے، اور آخر کار ہم نے دیکھا کہ بڑے ہی سینئر اور قابل احترام اینکر ہیں شہزاد اقبال، انہوں نے بڑی ذمہ داری سے رپورٹنگ کی کہ متعلقہ حلقے بتا رہے ہیں کہ صوبوں والی بات کوئی مذاق نہیں ہے، ہم سنجیدگی سے چل رہے ہیں۔ جیو نیوز کے اوپر اس طرح کے فکرے کا نشر ہونا ان حالات کے اندر کہ فوج کو سب سے متعلقہ حلقوں سے مراد، خاص حلقوں سے مراد فوج ہوتا ہے، کبھی بھی مس کوٹ نہیں کیا جا سکتا، کسی بھی صورت میں مس کوٹ نہیں کیا جا سکتا۔ ان سے پوچھ کر ان کے کہنے پر وہ پروگرام نشر ہوا۔ آج کے دن عمران خان کے فیصلے کے بعد میں پڑھتا ہوں آپ کے سامنے، کامران خان سینئر صحافی ہیں، ان کی 5 دہائیوں کی سروسز ہیں پاکستان فوج کے لیے، بہت ہی سینئر عہدے پہ براجمان ہیں بڑے لمبے عرصے سے، اور جو فوج چاہتی ہے ہمیشہ وہی کہتے اور لکھتے ہیں۔ کامران خان نے آج لکھا ہے، پاکستان کے لیے شاندار خبروں کا زمانہ ہے، آج جب پاکستان کی عالمی پہچان شاندار اونچائی چھو رہی ہے۔ چند خاص الفاظ ہیں جو وہ ہمیشہ استعمال کرتے ہیں۔ 3 سال کی سخت قید تنہائی کے بعد آج سپریم کورٹ نے عمران خان صاحب کو اسلام آباد کے شفا ہسپتال فوری منتقل کرنے کا حکم جاری کیا ہے۔ اس دوران قومی اتفاق رائے ہو گیا ہے کہ پاکستان ملکوں کے سائز کے 4 صوبوں کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ یہ اتفاق رائے ہو گیا ہے۔ کامران خان صاحب کا یہ نہیں ہوتا، مطلب ہے کہ ان کا اپنا ایک کام ہے، میں ان کے اوپر کوئی تنقید نہیں کر رہا، میں صرف آپ کے سامنے حقائق رکھ رہا ہوں۔ ان کا یہ نہیں ہوتا کہ وہ خبر دے رہے ہیں،
وہ بعض اوقات تبصرہ کرتے ہیں، بعض اوقات کسی بات کو خبر کے انداز میں بیان کرتے ہیں. جب وہ کسی بات کو خبر کے انداز میں بیان کرتے ہیں تو اس کا مطلب بھی یہ نہیں ہوتا کہ وہ خبر دے رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہو رہا ہے کہ آئی ایس پی آر نے یا آئی ایس آئی کے متعلقہ ونگ نے ان کو یہ کہا ہے کہ اس بات کو اس طرح سے خبر کے انداز میں پیش کریں. تو ان کو جو کہا گیا وہ انہوں نے کیا کہا، یہ بڑی اہم بات ہے. یعنی کہ جو کامران خان کہہ رہے ہیں یہ اس وقت پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے، سنیے گا غور سے، بہت اہم فکرہ ہے کہ اسی دوران، یعنی کہ خان صاحب کا جو سپریم کورٹ سے حکم آیا ہے، اسی دوران قومی اتفاق رائے ہو گیا ہے کہ پاکستان ملکوں کے سائز کے 4 صوبوں کا متحمل نہیں ہو سکتا. یہ اتفاق رائے ہو گیا ہے کامران خان صاحب کے مطابق. ہوا یا نہیں ہوا؟ آئی ایس آئی اور فوج یہ لکھوانا چاہ رہی ہے. آگے چلتے ہیں. اب کوئی سیاسی قوت چھوٹے چھوٹے صوبوں یا انتظامی یونٹس کا راستہ نہیں روک سکتی. یاد رکھیں 28ویں آئینی ترمیم آنی ہے اور آ کر رہے گی. یہ دھمکی ہے. مطلب یہ کامران خان صاحب بہت شریف النفس انسان ہے. میں آپ کو ذمہ داری سے بتا رہا ہوں، یہ بات وہ نہیں کہہ رہے، وہ نہیں دکھ رہے. آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ کوئی دھمکی لگا رہے ہیں. یہ آپ کو جو دھمکی لگا رہا ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کو کون دھمکی لگا رہا ہے. کا کوئی رستہ نہیں روک سکتا. یاد رکھیں 28ویں ترمیم آنی ہے اور آ کر رہنی ہے. پارلیمنٹ نے منظوری دینی ہے، دے کر رہے گی. ایسی کی تحریک پارلیمنٹ کی، مطلب اس سے زیادہ تذلیل اور توہین پارلیمنٹ کی کوئی پاکستانی شخص نہیں کر سکتا. تو میں پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ یہ نہ سمجھیے کہ یہ کامران خان توہین کر رہے ہیں. میری، آپ کی، پاکستان کی، پاکستانیوں کی، پاکستان کی پارلیمنٹ کی نہیں. یہ پاکستان کے غلیظ فوجی جرنیل کر رہے ہیں. آئی ایس آئی کر رہی ہے. صرف ان کا نام استعمال ہو رہا ہے بیچارے کامران خان صاحب کا. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کی ایسی کی تیسی پارلیمنٹ کا باپ بھی منظوری دے گا. اس سے قبل صاف شفاف الیکشن کے ذریعے مکمل خود مختار مقامی حکومتیں، یہ وہ آگے وہ جو بھی کہانیاں ڈال رہے ہیں. تو یہ مطلب آپ نے دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے جو قریبی ترین لوگ ہیں وہ اس حوالے سے واضح طور پہ نہ صرف بات کر رہے ہیں بلکہ دھمکیاں بھی دے رہے ہیں. اب یہ دھمکیاں کس کو ہیں؟ یہ دھمکیاں صرف بلوچستان کے لوگوں کو ہیں، یہ دھمکیاں صرف سندھ کے لوگوں کو ہیں. پنجاب، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے ایکسپلین کیا، آئی ڈونٹ نو میں کس حد تک ایکسپلین کر سکا کہ جو بنیاد ہوتی ہے، اگر صوبے آپ نے نئے بنانے ہیں تو اس کی بنیاد ہونی چاہیے. اس میں آگے چلنے سے پہلے پہلا قدم پنجاب کو، جو اصل پنجاب ہے، اس کی صورت میں ریسٹور کرنا ہے. میرا آپ کا پنجاب اصل صورت میں نہیں ہے، یہ غلط بات ہے نا. اگر ہم نے اصل پنجاب بنانا ہے تو پنجاب انڈیا کے پاس چلا گیا، اس کو ساتھ لے کے ہم اصل پنجاب کو ریسٹور کر سکتے ہیں. جو سرائکی وسیب ہے، جو بہاولپور ریاست ہے، وہ علیحدہ انتظامی یونٹ سے پاکستان، ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا ہے. تو وہ اصل چیز وہ ہے، وہ بن جائے. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں کہ انتظامی یونٹس بننے ہیں، کس بنیاد پہ بننے ہیں، فیڈریشن کی سطح پہ بننے ہیں یا کوئی انتظامی یونٹ صوبوں نے خود صوبائی اسمبلیوں کے ذریعے بنانے ہیں، وہ ان کی مرضی ہے، وہ الگ مسئلہ ہے، بات کا مسئلہ ہے. لیکن جو سب سے اہم موضوع ہے وہ یہ ہے کہ میں پچھلے چند دنوں سے پاکستان تحریک انصاف کے اہم ترین، کوئی خفیہ انداز میں نہیں، کوئی سورسز کے طور پہ نہیں، جو بھی اعلیٰ ترین قیادت ہے، میں ان سے رابطہ کر کے یہ جاننے کی کوشش کرتا رہا ہوں کہ ان کا جنرل عاصم منیر کے اس منصوبے کے حوالے سے کیا پلان ہے، کیا حکمت عملی ہے کہ جو جنرل عاصم منیر جو ہے وہ جمہوری نظام کو لپیٹ کر، پارلیمنٹری نظام کو لپیٹ کر ایک صدارتی نظام لانے کی بات کر رہے ہیں اور جو نئے صوبے کریٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں، اس طرف سے مکمل طور پہ خاموشی اختیار کی گئی. اب آپ یوں سمجھیں گے کہ میں نے ان سے رابطہ کیا اور انہوں نے جواب دینے سے انکار کر دیا. نہیں، میں نے ان سے رابطہ کیا، ان سے سوالات پوچھے، پاکستان تحریک انصاف کی اعلیٰ ترین موجودہ قیادت جو ہے ان سے، اور انہوں نے میرے تمام سوالوں کے جواب دیے. صرف اس ایک سوال کا جواب نہیں دیا پچھلے 2 ہفتوں میں. تو یہ بات بڑی واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے کہ نئے صوبے بننے چاہیے، صدارتی نظام آنا چاہیے، اس حوالے سے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ الائنڈ ہے. یہ بات میں فیکٹس کی اور حقائق کی بنیاد کے اوپر کر رہا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اگر آج بھی جمہوری ذہن رکھنے والے لوگ موجود ہیں تو ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ آج کے دن عمران خان کو جو ریلیف دیا گیا ہے وہ اگلی پیشی تک صرف ان کے معائنے کے حوالے سے ہے. یہ صرف پاکستانی فوج کی ایک میسیجنگ ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. پاکستان کی فوج صرف پتے کھیل رہی ہے، اس لیے کہ جب انہوں نے نئے صوبوں کی بات کی تو ان کے ساتھ مل بیٹھے اقتدار کے مزے لوٹتے پاکستان پیپلز پارٹی کے یا پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو لوگ ہیں، ان کی بھی ایک جو ریڈ لائن تھی وہ عام پہنچی کہ وہ صوبوں کی تقسیم کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کے اس ایجنڈے پہ ان کے ساتھ مزید نہیں چل سکتے تھے. تو ان کو میسج دینے کے لیے،
उन सियासी जमातों को मैसेज देने के लिए सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये वाला रिलीफ जो कि बहुत लंबे अरसे पहले, कितना लंबा अरसा पहले, कम से कम 1.5 से 2 साल पहले मिल जाना चाहिए था। इलाज की सहूलत तो हर कैदी का बुनियादी हक होता है, आम कैदियों को भी मिल जाती है, सिर्फ खबरें नहीं छपती ना। तो इस तमाम सूरत हाल के अंदर हमें इस बात को ज़रूर मद्देनज़र रखना है कि ये सिर्फ और सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट की एक कोशिश है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नए सूबे बनाने की हामी भी है तो उसका जमहूरी मौक़िफ़ बड़ा वाज़े होना चाहिए कि जब कभी उनको अवाम मैंडेट देगी या जब वो इक़्तिदार में आएंगे या इक़्तिदार में नहीं भी आएंगे तो एक सियासी जद्दोजहद के ज़रिए अवाम ही ये फैसले करेगी। फौजी जर्नेलों को ये फैसले करने की किसी सूरत में इजाज़त नहीं दी जा सकती। अगर उनको, इन लोगों को जिनको पीटीआई के लोग बहुत बुरा समझते हैं, बहुत गलत समझते हैं, वो उनकी एक सियासी सोच है, वो उनकी मर्जी है, लेकिन क्या उनको एस्टेब्लिशमेंट के हाथों इस गेम का हिस्सा बनना चाहिए? उनको कभी भी रिलीफ नहीं मिलेगा, और अगर रिलीफ मिलेगा तो उनकी हालत, जैसा कि मैंने एक सबका प्रोग्राम में भी कहा कि अगर आसिम मुनीर की बादशाही और फिरौनियत और उनका जो रजीम है, इक़्तिदार है, वो बरकरार रहता है तो उनके नीचे चाहे शहबाज शरीफ हों, चाहे मरियम नवाज हों, चाहे बिलावल भुट्टो जरदारी हों और चाहे जेल से निकल के इमरान खान हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इससे हर कोई अपनी सियासी क्रेडिबिलिटी को खुद ही ख़त्म करेगा, अपनी सियासी बका को खुद ही ख़त्म करेगा। इस मैसेज के धोखे में बिल्कुल भी नहीं आना। तहरीक इंसाफ को जो भी रिलीफ मिला है ये उनका हक बनता था। मैं तो ये कह रहा हूँ ये हक उनको बहुत पहले मिल जाना चाहिए था, लेकिन ये सियासी हकीकत डिस्कस करना भी उतना ही ज़रूरी था कि ये वाला रिलीफ पहले क्यों नहीं दिया, ये वाला बेंच पहले क्यों नहीं बना। इसीलिए नहीं बना कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ नए सूबों के हवाले से और पार्लिमानी निज़ाम को लपेटने के हवाले से वो समझते हैं कि अगर एक मैसेजिंग देनी है नून लीग को और पीपल पार्टी को डराना है तो उसका यही एक तरीका है कि वो खुद ब खुद सिंध की और बलूचिस्तान की तकसीम पे राजी हो जाए। मैं दोबारा अर्ज कर दूं, पंजाब की तकसीम का ना सवाल है ना बात है। अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान रखते हैं तो आपको ये यकीनन समझ आएगी अगर तकसीम होनी है तो पंजाब, मौजूदा पंजाब की होनी है, और उसके ऊपर कोई बात ही नहीं। और अगर कोई सूबे बने भी सही तो मैं आपको पहले ये खबर दे चुका हूँ कि वो फौरी तौर पर रिवर्स हो जाएगा अमल। असल मकसद जो है पंजाब के अंदर अगर सूबे बने तो वो दोबारा से इकट्ठे करके इसी सूरत में बहाल कर दिए जाएंगे जोर ज़बरदस्ती। असल तकसीम जो है वो कराची की, गवादर की, बलूचिस्तान और सिंध की तकसीम जो है वो मद्देनज़र है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यकीनी तौर पर इस फौजी जर्नेलों की साजिश का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। लेकिन मैं आखिर में आपको एक छोटी सी वीडियो ज़रूर दिखाऊंगा और आपको ये दावते फिक्र दूंगा कि जब भी किसी भी शख्स की बीमारी की बात हो, सेहत की बात हो, तो उस बात का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। हमें खुद से अपना मुहासबा भी करना चाहिए। कानून और आइन पे अमल दरामद करें, बिल्कुल बेरहमी से एहतसाब करें, लेकिन बीमारी का मजाक ना उड़ाएं। ये वीडियो देखें और आपसे कल फिर मुलाकात होगी। कैबिनेट की मीटिंग हो रही है, 6 घंटे मीटिंग चल रही है, डॉक्टर्स बैठे हैं कि जी ये भी बीमारी होगी, उसको ये भी बीमारी होगी, उसको ये भी बीमारी। अब हम सारे बैठे परेशान सुन रहे हैं कि इतनी बीमारियां एक आदमी को हो सकती हैं। हमें खौफ आ गया कि ये वो जहाज की सीढ़ियों पे भी चढ़ सकेगा या नहीं। मैं जरा भाई साहब की आप सुन रहे हैं, पिटीशन लगी हुई है लाहौर हाई कोर्ट, खुदा करे अल्लाह ताला अपने बेपाया फजलों के मुझे खुदा करे। ख्वातीन रोना नहीं है आपने, ये बॉलीवुड भी ऐसी कोई एक्टिंग नहीं कर सकता जो अभी एक्टिंग किया है। अगर उनको टीवी भी मिल जाए, खाने भी मिल जाए, एयर कंडीशन भी मिल जाए, सजा तो ना हुई है। तो मैं ये आप सबको आज वाशिंगटन, आज सबको ये कहना चाहता हूं कि वापस जाके मैं ये टीवी शीवी तो जेल से निकालू ना, मैं जाके वीआईपी जेल में ठहरे, तुम वापस आओ तो मैं देखता हूं तुम्हें हम कैसे रखते हैं। अब मैंने जब डॉक्टर की रिपोर्ट अपने सामने थी तो उसमें तो कहा था कि मरीज का इतना बुरा हाल है कि किसी वक्त मर सकता है। रिपोर्ट ने कुछ बीमारियां, 15 तो बीमारियां बता दी, हार्ट भी बुरा है, किडनी भी बुरी है, डायबिटीज भी है, पता नहीं और भी क्या है, और फिर प्लेटलेट्स, ये भी हमने नई चीज सीखी थी, प्लेटलेट्स भी बुरे हैं।